ब्रॉड शीट के चीफ केविन मॉस्वी की जानिब से बड़े इंकशाफात किए गए हैं। अपने इंटरव्यू में उनका कहना था कि नवाज शरीफ झूठ बोल रहे हैं। ब्रॉड शीट के अदालती फैसले ने इन्हें बेगुनाह साबित नहीं किया। उन्होंने वाज़ेह किया था कि हमारे हक में फैसले को नवाज शरीफ गलत तौर पर अपनी बेगुनाही से जोड़ रहे हैं। अगर इमरान खान चाहें तो करप्ट नासिर के खिलाफ तहकीकात में नैब की मदद कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि परवेज मुशर्रफ के दौर में इनकी फर्म से नवाज शरीफ के खिलाफ तहकीकात के लिए कहा गया। हमने वाज़ेह किया कि सियासी बुनियादों पर किसी को निशाना बनाने में किरदार अदा नहीं करेंगे। सबके खिलाफ तहकीकात की जाए तो मुशर्रफ मान गए। उस वक्त के नैब के सरबराह जनरल अमजद के दौर में हमसे भरपूर ताउन भी किया गया, मगर फिर जनरल अमजद को नैब से हटा दिया गया और बाद में आने वाले लोग मनपसंद अफराद के खिलाफ तहकीकात रुकवाते रहे। उन्होंने ये भी इंकशाफ किया था कि एक शख्स नवाज शरीफ की जानिब से इन्हें रिश्वत की पेशकश भी करता रहा। केविन मॉस्वी के इस इंटरव्यू ने कई सवालात खड़े कर दिए हैं। Talking to the government of Pakistan when we saw that they brazenly lie. Its National Accountability Bureau, which was supposed to be the epitome of its ethical institutions, turned out to be a sham. It turned out to be a fraud. It turned out to be a conspiracy against the people of Pakistan. केविन मॉस्वी का कहना था कि माजी में केस जीतने के बाद हुकूमत से रकम का मुतालबा किया गया, मगर इनकी जानिब से रकम देने से इनकार कर दिया गया। This is, they refused to honor the award. The award was in August 2016. They should have paid it. And they still haven't paid it. It is now 2021. They still haven't paid. Look, let there be no mistake. So Nawaz Sharif, you actually, after obviously winning the case, you went to the Nawaz Sharif government and says, look, you have to pay us. And he says, I don't want to pay you. They and didn't. What was the answer? What was the grounds they made at that time? We're going to appeal this. I said, you're going to waste more money. They spent $20 million on this case. इस सब के बाद ब्रॉड शीट के चीफ केविन मॉस्वी का एक और इंटरव्यू भी सामने आया था, जिसमें उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जानिब से रिश्वत की पेशकश करने वाले शख्स से मुतालिक बताया है। केविन मॉस्वी के मुताबिक शरीफ फैमिली की जानिब से अंजुम डार ने रिश्वत की पेशकश की। इसने खुद को नवाज शरीफ का भांजा या भतीजा जाहिर किया और सबूत के तौर पर नवाज शरीफ के साथ अपनी तस्वीर भी दिखाई। केविन मॉस्वी ने बताया कि अंजुम डार से मुलाकात का गवाह भी मौजूद है। मुलाकात में इस शख्स ने $25 मिलियन की पेशकश की थी। इसके बाद मैंने सोचा कि ये मामला वकला के जरिए तय होना चाहिए। सारे मामले पर हिचकिचाहट भी थी। उस वक्त नवाज शरीफ इक़्तिदार में नहीं थे। केविन मॉस्वी के इंकशाफात के बाद नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज ने भी बयान जारी किया है। उनका कहना था कि लंदन हाई कोर्ट ने मामले को परख कर फैसला दिया कि कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी नैब और ब्रॉड शीट तनाज़े का एवन फील्ड फ्लैट से कोई ताल्लुक उसका नहीं है। लंदन हाई कोर्ट से हमारे खिलाफ फैसला आ जाता तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वावेला मचा देना था। उनका कहना है कि खुदा पहाड़ निकला चूहा, नैब ने हमारे सांसें तलाश करते हुए $6 करोड़ गंवा दिए। क्योंकि वो फैसला हमारे खिलाफ आ चुका है, इसलिए ये अपार्टमेंट्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की मिल्कियत हैं। ये ब्रॉड शीट ने आर्ग्यू करने की कोशिश की थी, लेकिन जब ये मामला यहाँ पे अदालत के उनके करीब ही गया तो उसके अंदर कोई दमखम नहीं था। उनको वो डिस्चार्ज हो गया मामला। अगर इसमें कोई दमखम होता, आज यही जो अपना इमरान खान साहब के साथी हैं, आज ये गला फाड़ फाड़ के चिल्ला रहे होते कि मियां नवाज शरीफ के खिलाफ ये फैसला हो गया। आपको किसी गलत काम करने का सबूत देना होता है। बहरहाल ब्रॉड शीट के चीफ केविन मॉस्वी के इंटरव्यू ने कई सवाल तो खड़े किए हैं। मुस्लिम लीग नून जिसकी जानिब से बरतानवी अदालत के फैसले पर खुशी का इजहार किया जा रहा था, वो फिर सवालात और इल्जामात की जद में है। केविन मॉस्वी के इंटरव्यू और इनके इंकशाफात के बाद जो सूरत हाल पैदा हो रही है, इसी पर बात करने के लिए मामले का जायजा लेने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं इरफान हाशमी साहब, सहाफी हैं बरतानिया से, जिन्होंने इंटरव्यू किया है। वो खुद आज हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा राजा आमिर अब्बास साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। इरफान, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। बड़ा ही तहलका खेज किस्म का इंटरव्यू, हर तरफ इसके हवाले से एक शोर मचा हुआ है। बतौर सहाफी आप क्या समझते हैं, किस कदर मुश्किलात से इंटरव्यू के बाद जो है वो खड़ी हो गई हैं शरीफ खानदान के लिए? कोर्ट उन्हें सबूत देने पड़ेंगे। अगर कभी मुसावी इज लाइंग और जो इतने सीरियस एलिगेशंस लगाए हैं बरतानिया के अंदर, मैं मुतादिद बारी कह चुका हूं और दोबारा ही कहता हूं कि उन्हें ये सबूत अगर नहीं है तो ऑब्वियसली इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम, क्योंकि बरतानिया में कोई शख्स अनअटेंडेड नहीं जा सकता। आपको अगर कोई कह रहा है कि यूर अ लायर और आप जितने सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, तो उसके बाद अब शरीफ फैमिली को ये या तो इन्हें अदालत में लेकर जाएं कि कभी मुसावी झूठ बोल रहा है और ये फैसला ऐसे नहीं था,
اور یا پھر انہیں اگر انہوں نے خاموش رہتے ہیں تب بھی ان کے لیے بہت ہی مشکل ہو جائے گا، بیکاز اب یہ خبر اور یہ بیان اور یہ جو چیز تھی کہ اب ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گی. اور میں آپ کو اب جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے آپ کے اس پروگرام میں آپ کو بتا دوں، آپ سے شیئر کر دوں. آپ سے کچھ ہی دیر پہلے we did an interview with کبھی مساوی once again، اور وہ کافی پاکستان کے میڈیا کو آبزرو بھی کر رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، ان کے بیانات بھی دیکھ رہے ہیں اور ان پہ پریشرائز بھی انہیں کیا جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ اگر انہیں مزید پرووک کیا گیا، دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ، کہ اگر انہیں مزید پرووک کیا گیا اور جس طرح شریف فیملی کی طرف سے کہا جا رہا ہے تو وہ اس ججمنٹ کو پبلک کر دیں گے، which means کہ there might be an embarrassment for so many people. کتنے نام ہوں گے؟ 200 کے قریب نام ہیں جو انہوں نے مجھے میں سے شیئر بھی کرنے ہیں کچھ گھنٹوں کے اندر. لیکن میں آپ سے شیئر جب آپ کی بات ہوئی ان سے تو کیا کس قسم کی پرووکیشن کا وہ حوالہ دے رہے ہیں؟ کیا ان کو ڈائریکٹلی بھی ان کو کچھ تھریٹس ہیں یا پھر ان سے کوئی رابطے کیے؟ تھریٹس نہیں ہے، نہیں، اٹس ناٹ اباؤٹ تھریٹس. اگر آپ کو کوئی نو کالر آئی ڈی سے فون کر کے کہتا ہے کہ جناب آپ نے نواز شریف صاحب کو ڈیفیم کیا ہے اور وکلا اپنے آپ کو وکیل ظاہر کرتا ہے، تو اوبیسلی وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب مجھے اس طرح دھمکائیں مت یا مجھے تھریٹ نہ کریں. اور انہوں نے تو خیر لطیفہ بھی سنایا تھا کہ میں ناشتے میں 4 وکیل صبح اور 3 وکیل اس طرح کی انہوں نے بات بھی کی. لیکن بٹ دا پوائنٹ از کہ اگر ایسی کوئی بات کہیں پہ عائشہ موجود ہے تو اسے عدالت میں لے کر جانا چاہیے، اور اگر نہیں ہے تو یہ بہت ڈیمیجنگ، اب تک تو بہت ڈیمیجنگ ہے. فلور آف دا ہاؤس یا پرویز رشید صاحب یا باقی لوگ جو بات کر رہے ہیں، یہ معاملہ ایسے حل نہیں ہوگا. اسے اپنا نام ان کو کلیئر کروانا پڑے گا، ادروائز یہ پوری فیملی خصوصاً نواز شریف صاحب کے لیے اٹس ویری ڈیمیجنگ. ٹھیک ہے. راجہ عامر عباس صاحب، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. وہاں سے تو جو ہے وہ ایک کانفیڈنس نظر آ رہا ہے، بہت سارے ثبوت موجود ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اگر چاہیں تو ان کی مدد کر سکتے ہیں کیونکہ ثبوت جو ہیں وہ کافی موجود ہیں. کیا حکومت براڈ شیٹ سے معاہدے کی طرف جا سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے عائشہ، 2 باتیں ہیں. ایک بات ابھی جیسے آپ نے عرفان سے بات کی کہ نواز شریف کو اپنے آپ کو کلیئر کرانا پڑے گا، اس کے لیے یہ بہت ڈیمیجنگ ہوگا. میں سمجھتا ہوں اس کے لیے یہ قطعاً ڈیمیجنگ نہیں، کیونکہ اس سے پہلے بی بی سی نے ایک ڈاکیومنٹری نواز شریف کے بارے میں کی، اس کی کرپشن کے بارے میں. پھر آپ کے علم میں ہے کہ مرر میں وہ پائریٹس آف دا پینٹ ہاؤس کا بہت بڑا ڈیٹیل آیا، اس کے بعد یہ آیا. تو نواز شریف صاحب تو عادی ہیں، یہ ان کو ڈیمیج نہیں کرے گا. انہیں کس چیز کا ڈیمیج ہوگا کہ وہ تو اس ملک کی اتنی بڑی عدالت سے مفرور ہیں، بھاگے ہوئے ہیں، تو یہ کیا ڈیمیجنگ نہیں؟ تو وہ تو اس کو بس دیکھ کے خاموشی سے، جیسے انہوں نے ایک جھوٹ بولنے کی کوشش کی کہ شاید میرا اس سے تعلق نہیں تھا. تو اگر ان کا پہلا آپ انٹرویو دیکھیے تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم نے کوئی بلینز آف پاؤنڈز اور ڈالرز کی ان کی ان ارتھ کی تھی پراپرٹیز، اور وہ پراپرٹیز جب 2003 میں مشرف نے ان کے ساتھ ڈیل کی اور ان کو بیرون ملک جانے دیا گیا، اور اس وقت نواز شریف کنوکٹ تھا، اس کی سزا کو اس وقت کے صدر مملکت نے پارڈن کیا. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ وہ اس ڈیل کا حصہ تھے. اب پاکستان میں اگر اس کیس کا کوئی کسی قسم کا تعلق نہیں، کیونکہ یہاں سے آلریڈی ایون فیلڈ میں وہ جو اپارٹمنٹس ہیں وہ ضبط ہو چکے ہیں اور وہ حکومت پاکستان کی پراپرٹی ہیں، جس کو اب جو موجودہ ان کی لیگل ٹیم ہے انہیں چاہیے کہ وہ یو کے جائیں اور وہاں کے کورٹس میں جا کے اس جو ہماری ججمنٹ ہے اس کی امپلیمنٹیشن کرائیں اور انہیں بتائیں جناب یہ ایک ملک کی ججمنٹ ہے، اس نے ان اپارٹمنٹس کو بحق کے سرکار فورفیٹ کر لیا ہے، تو وہاں پہ جا کے اس کو امپلیمنٹیشن کرانی چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی یہ ہو نہیں رہا نا راجہ عامر عباس صاحب. نیب کی دستبرداری سمجھ سے بالا تر ہے. دیکھیے نیب کے یہ تو نواز شریف سے زیادہ ڈیمیجنگ جو یہ اس کی سٹیٹمنٹ ہے یہ نیب کے ادارے کے لیے ہے کہ نیب کیا کر رہا تھا. کہ نیب نے 2003 میں جس پرپس کے لیے نیب بنا تھا، نیب بنا تھا کہ اس لوٹڈ اینڈ پلنڈڈ اماؤنٹ کو واپس پاکستان لایا جائے، لیکن اس کو چھوڑ کے امجد حفیظ کے جنرل امجد کے بعد جو نیب نے کام شروع کیا، جس کی تصویر کشی کی گئی تھی ایک حالیہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں جسٹس مقبول باقر صاحب کی، جس میں کہا گیا کہ نیب تو پولیٹیکل آرم ٹوسٹنگ کے اس میں لگ گیا تھا، نیب تو کوئنز پارٹیز بنانے کے اس میں لگ گیا. آپ کے علم میں ہے کبھی کیو لیگ بن رہی تھی، کبھی پی بن رہی تھی، اور نیب یہ کام کر رہا تھا ایک سیاسی، اس نے پولیٹیکل وہاں پہ آرم ٹوسٹنگ شروع کر دی. اور وہ دن سے لے کے آج دن تک نیب کے اوپر یہ والا بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور جیسے کہ اس کے سی او نے کہا براڈ شیٹ کے کہ نیب تو ایک وہاں پہ
ایک فراڈ ادارہ بنتا جا رہا تھا کہ وہ جو کام کرنے کے لیے آیا تھا اسے چھوڑ کے وہ کسی اور طرف نکل گیا اور انہوں نے یہ پیشکش کرنی شروع کر دی کہ جناب آپ اے کو رکھیے، بی کو نکال دیں، بی کو نکال دیں، سی کو رکھ لیں. تو یہ وہ کام ہیں کہ جس سے نیب کے ادارے کو زک پہنچی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیب اگر 7 ارب دے رہا ہے تو حالیہ ہم دیکھتے ہیں عمران خان کے دور میں 2 سال میں نیب نے 300 ارب روپے ریکور بھی کیے ہیں، which is again a positive sign کہ 300 ارب کی ریکوری کے مقابلے میں اگر آپ نے 7 ارب دیے ہیں تو نیب ایک شاید بہتری کی طرف چل پڑے یہاں سے آنورڈز. ٹھیک ہے. کیوی موسوی نے یہ بھی کہا ہے عرفان ہاشمی صاحب کہ براڈ شیٹ سے جو معاہدہ ہے اس کو ختم کرنے میں نواز شریف کا بھی کردار ہے. پھر ایک اور کردار بھی ہم دیکھتے ہیں کہ انجم ڈار جن کا نام ہے اور ان کے اوپر ایلیگیشن بھی بہت بڑا ہے کہ وہ رشوت جو ہے ان کی طرف سے آفر کی گئی تھی. تو کچھ پتا چلا ہے کہ یہ صاحب کون ہے؟ جو انفارمیشن کیوی موسوی نے کل جب یہ تصویر میں نے ان سے شیئر کی کہ کیا آپ اس شخص کو جانتے ہیں، تو انہوں نے کہا یس ہی از دا گائے جو مجھ سے ملا تھا اور مجھے رشوت کی آفر کی گئی. مجھے ایسا لگا کہ ہی از آفرنگ می ہی از سم منی، اور پھر اس کا ذکر انہوں نے اس کو انڈورس کیا اس تصویر کو. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میرے پاس گواہ بھی موجود ہیں. اور پھر میں نے ان سے کہا کہ آپ نے یہ معاملہ کیوں نہیں یہاں پہ پولیس کو بتایا اور یو شوڈ ہیو ٹیکن. انہوں نے کہا کہ میں نے یہ معاملہ یہاں پہ اپنے وکلا پہ چھوڑا، ڈسکشن ہوئی. اور اب آپ بتا سکتے ہیں ہمارے ناظرین کے لیے کہ وہ کون صاحب ہے جن کی تصویر آپ نے دکھائی ان کو؟ جو تصویر ہمارے ساتھ شیئر کی گئی وہ انجم ڈار صاحب کی تھی. اور اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ کیوی موسوی کے مطابق یہ وہی شخص ہیں جو انہیں ملے تھے اور انہوں نے یہ تمام چیزیں آفر کروائی کی. اور اکارڈنگ ٹو ہم ہی از دا سیم گائے. انہوں نے اس تصویر کو انڈورس کیا ہے. ٹھیک. تو یہ مطلب کوئی نون قسم کا فیس ہے یا کوئی پرسنالٹی ہے جس کو لوگوں نے دیکھا ہے یا بالکل ایک ان نون قسم کا شخص ہے؟ Seriously, Aisha, the first time I have come across this picture, اس سے پہلے میں نے یہ تصویر کے بارے میں مجھے انفارمیشن ایسی نہیں ہے. But this is the first time I have come across this gentleman. اور یہ تصویر جو ہمیں ملی، اس سے پہلے میں نے یہاں پر کسی نیون لیگ کی گیدرنگ میں یا کسی پریس کانفرنس میں نہیں دیکھا، برطانیہ میں کم از کم نہیں دیکھا. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ راجہ عامر عباس صاحب. عرفان ہاشمی صاحب جو ہے انہوں نے ہمیں سیگمنٹ کے لیے جوائن کیا. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اس امپورٹنٹ کیس سے جڑی ہوئی ہیں، اس امپورٹنٹ مدعے سے جڑی ہوئی ہیں. اس میں ایک بڑی مزہ خیز سی چیز جو مجھے لگی وہ یہ کہ انٹرویو میں براڈ شیٹ کے سی او نے یہ بھی بتایا کہ شہزاد اکبر صاحب ان کے پاس کوئی ڈسکاؤنٹ مانگنے گئے تھے. تو یہ بھی بڑی عجیب و غریب قسم کی بات ہے کہ کس طرح کا ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ مانگا جا رہا تھا اور کتنے پرسنٹ کا ڈسکاؤنٹ مانگا جا رہا تھا. یہ جو ہے چیزیں ہمارے سامنے. اس وقت ایک چھوٹا سا یہاں پر مجھے بریک لینا ہے. بریک کے بعد جب ہم نے واپس آنا ہے تو بہت ہی امپورٹنٹ ایک ٹاپک ہے جس کے اوپر ہمیں بات کرنی ہے اور وہ ہے لاہور کا کچرا. لاہور ایک ایسا شہر جو کہ اپنی صفائی کے حوالے سے جانا جاتا تھا. جب دیگر شہروں سے لوگ آتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ لاہور جو ہے وہ کتنا صاف ستھرا شہر ہے، آب و ہوا جو ہے وہ اچھی ہے، لیکن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. کیا کیا جا رہا ہے یہاں پر، حکومت کیا کر رہی ہے، اس پر بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ساتھ رہیے. سب سے بڑے صوبے پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں لگے گندگی اور کچرے کے ڈھیروں نے شہریوں کا سانس لینا تک محال کر دیا ہے. لاہور اب لاہور نہیں بلکہ کراچی جیسی تصویر پیش کر رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈیرہ غازی خان جیسے شہروں کو لاہور بنانا تھا، مگر گمان ہو رہا ہے کہ شاید لاہور کو ڈیرہ غازی خان بنایا جا رہا ہے. جگہ جگہ پڑے کوڑے کرکٹ کے ڈھیر بزدار سرکار کی بد انتظامی اور نااہلی کے پول کھول رہے ہیں. اہم شاہراہوں پر پڑے کچرے سے بدبو اور تعفن کے ساتھ ٹریفک روانی بھی متاثر ہو رہی ہے. 1 مہینے سے زائد عرصہ گزر جانے کے باوجود صفائی سے متعلق کی بحران قابو میں ہی نہیں آ رہا. مرکزی شاہراہوں، چوراہوں اور گلیوں میں کوڑے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. کوڑا اٹھانے سے متعلق LWMC کی ڈیڈ لائنز بھی پورے ہو گئی ہیں، لیکن صفائی تو درکنار، اس بارے میں مؤثر حکمت عملی تک نہیں بنائی جا سکی. لاہور کے مختلف علاقوں میں 1 مہینے سے پڑے کوڑے نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھولا ہے اور لاہوریے تبدیلی سرکار کو شدید تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے شہر کی صفائی ستھرائی سے متعلق ناقص انتظامات پر شدید برہمی کا اظہار کیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور کی صفائی کے حوالے سے منعقدہ اجلاس میں انتظامیہ پر برس پڑے اور 2 روز میں پورا شہر صاف کرنے کا الٹیمیٹم دیا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے سوال کیا کہ لاہور میں جگہ جگہ کچرا کیوں ہے، شہر کی صفائی کیوں نہیں ہوئی. میرے پاس رپورٹس ہیں کہ لاہور کو کچرا خانہ بنا دیا گیا ہے
जब भी विजिट किया बुरे हालात ही मिले। उन्होंने मुतलका हुकाम को हिदायत की कि पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के CCTV कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग करें और रिपोर्ट्स दें। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि हम किसी कंपनी से ब्लैकमेल नहीं होंगे, जो काम नहीं करता उससे फारिग कर दें। जबकि दूसरी तरफ ज़राए का कहना है कि हुकूमत और लाहौर में सफाई करने वाली कंपनीज के दरमियान फंड्स के मामले पर ठन गई है। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी LWMC के मुताबिक दो तो कंपनीज अलबाराक और ओसपाक के मुआहदे में नए रेट्स के साथ हर साल तोसी होती थी। मौजूदा हुकूमत ने पहले साल ही इनको दिए जाने वाले फंड्स पर एतराज उठाया था। कुछ दिन तक फंड्स जारी ना हुए तो कंपनीज ने काम रोक दिया, जिसके बाद से शहर भर में ताफुन फैल रहा है। सफाई की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर इंतजामिया जल्द काबू पाने के दावे कर रही है, लेकिन शहरी और ताजिर परेशान है कि कहीं लाहौर भी कराची की तरह कचरे से न भर जाए। गुज़श्ता 8 से 9 साल के दौरान लाहौर में सफाई के जबरदस्त इंतजाम देखने को मिलते रहे, मगर मौजूदा हुकूमत ने इन कंपनीज को खतीर रकम की अदायगी बिला जवाज करार दी, जिसके बाद फंड रोक लिए गए। इंतजामिया दावा कर रही है कि अब सफाई का काम लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी खुद करेगी। इस मकसद के लिए मशीन भी किराए पर ले ली गई है और चंद रोज में शहर से गंदगी के ढेर जो है वो खत्म हो जाएंगे। दूसरी तरफ अलबाराक कंपनी की तर्जुमान नईमा सईद के मुताबिक LWMC कंपनी को गुज़श्ता साल मार्च से लेकर आज तक मुकम्मल अदायगियां नहीं कर सकी। $13 फी टन के हिसाब से कचरा उठाने का ठेका तय किया गया था और ये मुआहदा 31 दिसंबर 2020 तक के लिए था, मगर इससे पहले ही LWMC की टीम ने अलबाराक के दफ्तर पर धावा बोलकर मशीनरी भी कब्जे में ले ली है, जिस पर तुर्क कंपनी की जानिब से तंबीह की जा रही है कि हुकूमती गैर कानूनी इकदाम का सिलसिला न रोका गया तो वो आलमी अदालत इंसाफ से भी रुजू कर सकती है। बहरहाल लाहौर में कूड़े करकट और गंदगी के सबब ताफुन का एक मसला जो है वो दरपेश है। अवाम हुकूमती इकदाम से बिल्कुल खुश नहीं है, बल्कि गुस्से का इजहार कर रहे हैं। ऐसे में सवाल यह है कि आखिर तुर्क कंपनी के साथ तनाजा खड़ा हुआ क्यों? हुकूमती तहफ़्फ़ुज़ात क्या थे? और अगर मसला था काम अपने हाथ में ही लेना था तो भी लाहौर की सफाई सुथराई का मुतबादल प्लान क्यों तैयार नहीं किया गया? इस कदर बद इंतजामी क्यों सामने आ रही है? बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अफजाल शाह साहब, प्रोजेक्ट हेड हैं, डायरेक्टर हैं ओसपाक के, और इसके अलावा मुसर्रत जमशेद चीमा साहबा, तर्जुमान पंजाब हुकूमत, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही हैं। सबसे पहले हम मसला जो है वो जान लेते हैं। अफजाल शाह साहब, मुझे ये बताइएगा कि लाहौर में इस वक्त हम देख रहे हैं कि गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, ताफुन फैल रहा है, मुआहिदा आप लोगों से क्यों मनसूख हुआ? जो खबरें आ रही हैं या जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं वो ये कि पैसे बढ़ाते चले जा रहे थे आप लोग, लेकिन जो है वो काम की क्वालिटी गिरती जा रही थी। क्या कहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं बताता चलूं कि ऐसी कोई बात नहीं थी। हमारी जो प्राइस थी वो फिक्स थी और जो है तो जो हमारा 11 का मुआवजा था उसी के मुताबिक हमें पेमेंट हो रही थी। और मैं बताता चलूं कि जो पेमेंट हमारी होती थी वो 30% वो पुराने रेट पे 88 पे जब डॉलर था 2011 में, उस पर 70% जो है तो पाकिस्तानी रुपीज में हो रही थी। अच्छा, तो उसी हिसाब से हमारा तकरीबन डॉलर के हिसाब से अगर आजकल देखा जाए तो 130 रुपीज पर टन पर डॉलर जो हमें तो काउंट हो रहा था। 28 तक जो था जो हमने काम किया, ये कहते हैं कि आप लोगों ने काम बंद कर दिया था 10 तारीख को। ये बिल्कुल गलत खबर है इसकी, कि अगर 10 को हमने बंद कर दिया था तो अब तक लाहौर डूब चुका होता है देश पे। तो ऐसी कोई बात नहीं, 28 तक हम काम करते रहे और 28 की नाइट तक जो है तो हमारी जो टनेज थी वो एवरेज जो आ रही थी 2000 थी, जोन 2 की। ठीक है। 21 को इन्होंने हमला किया और हमारी गाड़ियां हमसे ले ली गई और हर चीज पे कब्जा हो गया। और 21 के बाद जो है तो फिर आप देखते रहे वक्तन फवक्तन जो ये डेडलाइन देते रहे कि पहले इन्होंने कहा कि हम 24 तारीख तक लाहौर को साफ कर देंगे, फिर 7 जनवरी की डेडलाइन आई, अब आगे इन्होंने दी है 16 जनवरी की, कि 16 जनवरी तक जाके हम करेंगे। तो सारा सिलसिला उसमें ये था कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट 84 मंथ्स का था। 84 मंथ्स जो कंप्लीट होते हैं वो जनवरी में हुए। जनवरी के बाद मैम इन्होंने हमें कहा कि जी आप हमारे साथ फर्दर आगे चले, तो हमने कहा कि कुछ मसले मसाइल हम नहीं चल सकते आगे। अच्छा, ठीक है। मुसर्रत साहिबा, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। ये जो बिल्कुल अफजाल शाह साहब की आपने बात सुन ली, LWMC की जानिब से हमला, एक तो यही बड़ी अजीबोगरीब किस्म की बात है कि अगर मुआहिदा 31 तक था तो 20 को वो हमला करके मशीनरी कब्जे में ले ली गई। बड़ी अनएथिकल किस्म की बात है अगर कोई बाहर से कोई कंपनी आकर यहाँ पर काम कर रही है। एक तो मैं ये जानना चाहूंगी कि कोई इन्वेस्टिगेशन आप लोगों की तरफ से करवाई गई, और दूसरा ये कि क्यों आप लोगों को इनको जो है वो सफाई के काम से हटाना पड़ा, जबकि 8-9 बरस से ये सफाई कंपनियां कर रही थी और ठीक ठाक हालात है शहर के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आयशा। सबसे पहले तो जानने की ये ज़रूरत है कि ये कॉन्ट्रैक्ट अगर
31 دسمبر تک تھا تو 20 دن پہلے انہوں نے کام اپنا ڈسکنٹینیو کیوں کیا؟ اور جب انہوں نے اپنا کام چھوڑا اس میں 3 دن انہوں نے اپنی سروسز معطل کی، اور اگر واقعی ہی ان کی ساری باتوں کو فرض کرے ٹھیک مان لیا جائے، کچھ اس میں سے ٹھیک بھی ہوں گی، اگر فنڈز کی ادائیگی کا ایشو تھا تو کیا وہ ان دنوں لاسٹ 3 ویکس کے لیے صرف ایشو تھا؟ وہ تو اگر تھوڑا بہت ڈیلے ہوتا ہے تو وہ تو پہلے بھی ہوگا. بٹ انہوں نے ان فیکٹ یہ بھی تو انٹرنیشنل لاز کی وائلیشن ہے کہ آپ کا کانٹریکٹ ختم ہونا ہے 31 دسمبر کو، اور آپ اس کو 20 دن کس قانون کے تحت پہلے ختم کر سکتے ہیں؟ جب انہوں نے کوڑا اٹھانا بند کیا تو اسی طرح 2-3 دن اگر لاہور جیسے 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے عائشہ، اگر 2 دن بھی کوڑا نہ پراپر طریقے سے اٹھایا جائے تو یو کین ویل امیجن کہ کیا حال ہوا اور ہو رہا ہے لوگوں کا. اس میں پھر ہماری جو لوکل ایڈمنسٹریشن تھی انہوں نے یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ان سے گاڑیاں کسٹڈی میں لی، بیکاز ہمارے پاس گاڑیاں پوری نہیں ہے، اتنی نہیں ہے ان کی تعداد کہ پورے شہر کا پورا بروقت اٹھایا جا سکے. لیکن کمپنیز ابھی آگے یہ کام کنٹینیو نہیں کریں گی، یہ جو کمپنیز 8-9 سال سے کام کر رہی تھیں آپ ان کو ہٹانے کا فیصلہ کر چکے تھے؟ دیکھیں عائشہ، ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بالکل ریوزٹ کرنے کی ضرورت تھی. بڑے دکھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ کوئی ہمارا ذاتی پیسہ تو تھا نہیں، کہ بیسیکلی پچھلی جو حکومتیں تھیں انہوں نے اس طرح کے کانٹریکٹس جس طرح سے کیے وہ ایک لمبی بحث ہے، وہ 56 کمپنیز کا ایشو یا جو جس طرح سے بیسیکلی یہ بھی اگر ہم اس کی ڈیٹیلز میں جائیں، اس وقت ایشو ہمارا یہ ہے. پہلے میں اپنا جو میں عوام کو آگاہ کر دوں کہ انشاءاللہ ودن اے کپل آف ڈیز مے بی 3-4 ڈیز تو اس میں لگ سکتے ہیں کہ ہم سارا کوڑا نہ صرف اٹھائیں گے. واضح ہدایات ہے سی ایم صاحب کی کہ جن جگہوں پہ زیادہ دیر کے لیے کوڑا پڑا رہا وہاں پہ ہم واشنگ بھی کریں گے روڈ کی. ریوزٹ کرنے کی ضرورت تھی، LWMC کو جو ہے وہ اب کام کرنا ہے، لیکن ان کے پاس کوئی روڈ میپ تو ہوتا، کوئی پلان تو ہوتا، کوئی حکمت عملی تو ہوتی کہ اس طریقے سے جو ہے وہ کام کرنا ہے. مطلب یہ بیچ میں جو ایک گیپ آیا ہے جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور کا ہر بندہ اس وقت پریشان ہمیں دکھائی دیتا ہے، وہ کس کی ذمہ داری پھر آتی ہے؟ عائشہ سب سے پہلے تو ہم اپنی ذمہ داری کو بالکل قبول کر رہے ہیں. ہم بالکل نہیں کہہ رہے، ظاہر ہے ہماری ذمہ داری ہے. لوگ اس چیز میں نہیں جانا چاہتے کہ کس کی کوتاہی تھی، کمپنیز نے ہمیں ڈچ کیا، جو بھی ہوا لوگوں کو سروس سے غرض ہے اور لاہور واقعی اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا. وی آر ناٹ یوزڈ ٹو. اور ایک میں اور بات کروں، ہم یہ جو دقت آئی لوگوں کو اس پریشانی کے لیے ہم نہ صرف معافی مانگتے ہیں، ہم معذرت خواہ ہیں. اور یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ خدا نہ خواستہ لاہور کراچی بنے گا. ایبسولوٹلی ناٹ. جو میں کمپلیٹ کر لوں بات میں پہلے کر رہی تھی، ہم پورے لاہور کو سی ایم صاحب نے یہ واضح ہدایات دی ہیں کہ ہم واشنگ بھی کریں گے، جہاں پہ لوگوں کو سمیل کا ایشو ہے، جہاں پہ زیادہ دیر کے لیے کوڑا پڑا رہا، ہم پراپر قسم کی کیپیسٹی ہے، مین پاور ہے، کرنے جا رہے ہیں. پہلے کوڑا اٹھا کے صاحبہ یہ ٹھیک ہے آپ دعوے تو کر رہے ہیں، if I'm not wrong یہ کوشش پہلے بھی کرنے کی کوشش جو ہے وہ ایک دفعہ کی گئی تھی، لیکن پھر آپ کو دوبارہ سے ان ٹرکش کمپنیز کو جو ہے وہ کانٹریکٹ دینا پڑا تھا. مجھے بتائے گا کہ آپ کے پاس پلاننگ ہے، مین پاور ہے، مشینری موجود ہے؟ میں بتاتی ہوں. یہ جو ڈیلے آ رہا ہے میں بتاؤں کہ ایک تو یہ کہ مین پاور تھوڑی کم ہے، اس کو بھی ہم پورا کر رہے ہیں. مشینری آف کورس کم ہے، اس کو بھی ہم کر رہے ہیں، ہائر لے رہے ہیں، اور گاڑیاں بھی لے رہے ہیں. ایشو یہ ہے کہ کوڑا تو اٹھایا جا رہا ہے لیکن سپیڈ میں بتاتی، مجھے 2 منٹ دے دیں عائشہ تو پھر اس کے بعد آپ کے بیچ میں اگر کوئی کوسچن نکلے تو یو کین آسک. بیسیکلی ہم یہ ہے کہ گاڑیاں ہم نے خرید رہے ہیں جو کہ اب آہستہ آہستہ آنا شروع ہو گئی ہیں. نمبر کیا ایشو کیا ہے؟ نمبر آف وہیکلز کم ہے ڈمپنگ سائٹس کے اوپر کوڑا پہنچانے کے لیے. دیٹ از دا اونلی ایشو. اس کو ہم کور کر رہے ہیں. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو پچھلا جو انہوں نے ابھی 31 دسمبر تک سچویشن کوائٹ نارمل رہنی چاہیے تھی اگر یہ اپنی سروسز کو اسی طرح جاری رکھتے، لیکن انہوں نے ہمیں اس مصیبت میں دھکیلا. اور ہمارے شہریوں کو جو کہ بالکل ان کے ساتھ نیگوشیٹ کیا جائے گا، انکوائر کیا جائے گا، اس کے اوپر انویسٹیگیشن لانچ ہو گئی ہے کہ کس کی کوتاہی تھی، انہوں نے اس طرح کیوں کیا. اور آف کورس جو لوگ گلٹی ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ مسرت جمشید چیمہ صاحبہ. افضال شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال لاہور اور لاہوری اس وقت بڑی مشکل کا شکار ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ حکومت کی طرف سے یہ کوئی بچت پروگرام تھا جس میں ان کو لگ رہا تھا کہ شاید یہ کمپنیز جو ہیں جو پچھلے 8-9 سال سے کام کر رہی ہیں بڑا بہتر کام کر رہی ہیں. لاہور کی مینٹیننس انہوں نے بڑی زبردست قسم کی رکھی ہوئی تھی، صفائی بڑی زبردست قسم کی رکھی ہوئی تھی. جب دیگر شہروں سے خاص طور پر کراچی کی اگر بات کریں وہاں سے لوگ آتے تھے تو وہ لاہور کی صفائی کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتے تھے. اب ایسا کیا ہو گیا تھا کہ ان کو اس کام سے ہٹانا پڑا؟ اگر یہ
मत करते हैं, सख्त सजाएं देंगे, फांसी पर लटकाया जाएगा, कैस्ट्रेशन की जाएगी, इबरत का निशान बनाया जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ऐसे ही बेशुमार बयानात और दावे हैं जो हुकूमतें हमेशा से करती आ रही हैं और हम हमेशा से मुआशरे की बेहिसी का पर्दा चाक करते आ रहे हैं। हर बार वाक़या होता है, हर बार आवाज उठाई जाती है, हुकूमतों की नाअहली और नालायकी सामने लाई जाती है, शोर मचाया जाता है, दुआ की जाती है कि काश ऐसा हो जाए, हमें किसी के दुखों का, बीतने वाले गज़ब का नोहा न पड़ना पड़े, मगर अफसोस ऐसा हो ही नहीं पाता। ना मुआशरा बदलता है, ना नित नए बिलों से फर्क पड़ता है और ना ही जिनसी दरिंदे अपने स्याह कारनामों से बाज आते हैं। पाक सरजमीन पर एक और दर्दनाक वाक़े ने सारे मुल्क को झंझोड़ के रखा हुआ है। ज़ैनब कत्ल केस से मुशाबित रखते इस वाक़े ने लोगों को हिला के रख दिया है। सुबह सिंध के शहर हैरपुर में 2 रोज लापता रहने के बाद 7 साला मेमूना लाड़क की लाश केले के खेतों से बरामद हुई थी। 7 साला मेमूना लाड़क की इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ज्यादती की तस्दीक हो गई है। बच्ची के वालिद की मुद्दईयत में 3 नामालूम अफराद के खिलाफ जिनसी ज्यादती, कत्ल और दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस राय के मुताबिक एक खातून समेत 5 अफराद को शक की बुनियाद पर हिरासत में लेकर तफ्तीश की जा रही है। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक कमसिन मेमूना लाड़ा को गला दबाकर कत्ल किया गया। मासूम मेमूना के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात भी मौजूद हैं। रिपोर्ट ये बताती है कि 7 साला मेमूना को लकड़ी से तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा, मगर समझ से बालातर है कि इस वाक़े पर आखिर किसका गिरेबान पकड़ा जाए, क्योंकि नन्ही मेमूना के अहले खाना के मुताबिक वो गुर्बत के बाइस लोगों के घरों में काम करके अपना गुजर बसर करते हैं। मेमूना के वालिद किराए पर मोटरसाइकिल चलाते हैं। 7 साला नन्ही मेमूना जिसकी खुद स्कूल जाने की उम्र थी, जिसे अभी गुड़िया से खेलना था, वो भी गुर्बत और तंगदस्ती के बायस लोगों के घरों में काम करती थी, झाड़ू पोछा लगाती थी, अपने घर वालों का हाथ बटाती थी और इसी मकसद के तहत वो घर से बाहर काम पर गई, मगर वापस नहीं आई। बिलाखिर इसकी लाश केले के खेतों से बरामद हो गई। शायद मासूम बच्ची ने सोचा भी नहीं होगा कि जिस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में वो रहती है वो रेपिस्तान बन चुका है, जिनसी दरिंदों और भेड़ियों की अमाजगाह बन चुका है। यहाँ शैतान के चेले दंदनाते फिरते हैं, खवातीन हो, छोटे बच्चे हो, इन्हें नौच खाते हैं। सोशल मीडिया पर भी मेमूना लाड़क के हक में आवाजें बुलंद की जा रही हैं, ट्विटर ट्रेंड्स चलाए जा रहे हैं, इंसाफ का मुतालबा किया जा रहा है, मगर जो कुछ भी हो मेमूना वापस नहीं आएगी। इसकी आहें और सिसकियां जाने हम सब पर क्या कयामत ढाएंगी। मेमूना के अलावा भी जाने कितने ही ऐसे वाकयात हैं जो रिपोर्ट ही नहीं होते। सिर्फ खैरपुर ही की बात कर ली जाए तो शहर भी जराइम की अमाजगाह बन चुका है। 1 महीने के दौरान कमसिन बच्ची समेत 15 अफराद कत्ल कर दिए गए हैं। सिंध पुलिस सिर्फ थानों तक महदूद है और अमन अमान बहाल कराने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। सवाल फिर वही पुराना है कि आखिर किससे मुंसफी चाहें, किसका गिरेबान पकड़े। आखिर मुमलिकत खुदादाद में बेटियां महफूज क्यों नहीं है, औरत की अस्मत दरी बार बार क्यों की जाती है, नन्ही मासूम कलियों को नोचने वाले कौन हैं, ये भेड़िए कहां से आते हैं, कोई भी कानून और कोई भी सजा इन्हें डरा क्यों नहीं पाती, ये बीमार जहनियत हमारा पीछा क्यों नहीं छोड़ती है। इसी पर बात करने के लिए जिब्रान नासिर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। समाजी कारकुन है, माहिर कानून है, सियासतदान है। बहुत शुक्रिया जिब्रान नासिर साहब। वही सवाल वही कि आखिर कोई भी कानून और कोई भी सजा क्यों नहीं डरा पाती है इतना घिनौना जुर्म करने से पहले इन लोगों को। आयशा, आपके प्रोग्राम में मेरे ख्याल में पिछले महीने में आया था आरजू केस के हवाले से, वो भी एक माइनर बच्ची का केस था और मैंने उस वक्त आपके प्रोग्राम में ये बात कही थी कि अगर ये बच्ची मुसलमान होती तो यकीनी तौर के ऊपर इसको जिनसी तशद्दुद और हबस का निशाना बना के मार दिया गया होता, मगर चूंकि ये गैर मुस्लिम थी तो जो बच्चों को जिनसी हबस का निशाना बनाते हैं उनको ये ऑप्शन मिल जाता है कि आप उनको इस्लाम कबूल करा के उनसे शादी कर लें। बात बुनियादी ये कह रहा हूँ कि हमारा माशरा बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोडिक्शंस का शिकार है। अगर यही छोटी बच्ची किसी के निकाह में आ गई होती तो हम ये बोल रहे होते हैं कि शरीयत के अंदर जो है कोई उम्र जो है वो प्यूबर्टी के बाद सही हो जाती है, किसी को 18 होने की जरूरत नहीं है। हमारा ज़मीर सिर्फ एक बच्ची की लाश देख के ही क्यों जागता है? हमारा जो पैमाना है सब्र के लबरेज होने का वो उतना हमने हाई क्यों रखा हुआ है कि जब तक हम किसी कमसिन बच्चे की लाश ना देख लें, यानी कि जब तक उसकी जिंदगी का दरवाजा मुस्तकिल बंद ना हो जाए, तो उस वक्त तक हमें जुल्म बच्चों के ऊपर या अब्यूज होता बच्चों के ऊपर नजर क्यों नहीं आता? तो हमें अपने अंदर की हैवानियत भी देखनी होगी कि हम क्या इतने बेहस हो चुके हैं और इतने माऊफ हो चुके हैं ज़हनी तौर पे। और दूसरी बात मैं यहाँ पे कहूंगा कि देखिए
आज 2021 शुरू हो चुका है, 2020 के अंदर सिंध हाई कोर्ट फैसला दे रहा है और पूछ रहा है सिंध हुकूमत से कि आपने जो चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई थी 2014 के अंदर, उसका अब तक क्या स्टेटस है, उसने कितने चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट्स बना दिए, आपके कितने जिलों के अंदर चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर इस्तेमाल कर रहे हैं, आपने अब तक अवेयरनेस के ऊपर चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से कितनी की है, क्या कहते हैं, बातें, कितनी कैंपेन्स की हैं। तो हमारे कानून तो बहुत अच्छे बन जाते हैं, असेंबली अपना काम कर देती है, मगर जब हुकूमत के ऊपर बात आती है, अगर हम ये बात करें कि इस वक्त पंजाब में 3 से 4 शहरों के अंदर जो है एक सेफ सिटी का तस्वुर है, क्या सिंध के अंदर किसी भी शहर में बाशमूल कराची ये तस्वुर हमारे सामने है? क्या कराची की भी बच्चियां महफूज हैं? हम तो फिर खैरपुर की बात कर रहे हैं, जहां पे मीडिया भी जो है सिर्फ हौलनाक वाक़े के बाद ही पहुंचता है, क्योंकि वहां पे तरक्की के नाम पे कुछ नहीं है। कुछ 1-2 यूनिवर्सिटीज बना दी गई हैं सिंध के अंदर, मगर इंडस्ट्रियल जोन्स वहां पे कहाँ हैं, वहां पे बड़े शहर कहाँ हैं, वहां पे इतनी इन्वेस्टमेंट या इतनी अटेंशन हुकूमत की कहाँ है? वहां पे तो वही पुराने अंदाज से जो है, जिस तरह वोट लेने का तरीका होता है कि बरादरी सिस्टम के ऊपर या वडेरा शाही के ऊपर आप वोट लेते हैं, वहां पे कोई इतनी तरक्की तो आपने नहीं दी लोगों को कि वो अपने हकूक आपसे मांग सकें। लेकिन जिब्रान, अब ये जब आए रोज इस तरह के वाकयात होते हैं एंड फैक्ट्स और फिगर्स को हम अपने सामने देखते हैं, तो ये हमें बताते हैं कि वी आर नॉट ऑन अ राइट ट्रैक। तो फिर किस तरीके से उम्मीद की जा सकती है कि कल परसों या आने वाले कुछ सालों में शायद ये चीजें जो हैं वो ना हो? तो फिर इसका क्या हल है? क्या अपने बच्चों को घर में बिठा के रख लें, उनको बाहर ना निकालें, हर वक्त एक डरी हुई सहमी हुई जिंदगी जो है हम गुजारें? हम सीधे राइट ट्रैक पर तो नहीं है, ये तो नजर आ रहा है हमें। देखिए, हमारे यहाँ इस चीज़ को भी अब तक नहीं पहचाना गया कि क्या कोई रिसर्च पाकिस्तान के अंदर हुई है। जिस शिद्दत से यहाँ पे चाइल्ड अब्यूज के केसेस हमारे सामने आते हैं, क्या हुकूमत ने कोई पॉलिसी तरतीब देते हुए रिसर्च की है कि वो क्या असबाब है कि पाकिस्तान के अंदर ये पीडोफिलिया फिनोमेना जो है इस शिद्दत से पाया जाता है, और उसका खुल के लोग इजहार भी इस तरीके से कर रहे हैं कि बाहर निकल रहे हैं और हवस का लोगों को निशाना बना रहे हैं। अभी फिर कानून आया है कैस्ट्रेशन के हवाले से और एक रजिस्टर ऑफेंडर्स का बनाने के हवाले से, मगर फिर सवाल ये होगा कि इस प्रोजेक्ट को क्या कहते हैं अमली जामा पहनाने के लिए हुकूमत ने कितना बजट अलॉट किया है। मैं फिर उनसे सवाल करूंगा कि पेपर के ऊपर तो चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी भी है, पेपर के ऊपर एक रजिस्टर भी बन जाएगा चाइल्ड चिल्ड्रन सेक्स ऑफेंडर्स का, मगर इनको अमली जामा पहनाने प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन का है। राइट, बहुत शुक्रिया जिब्रान नासिर साहब, समाजी कारकुन, माहिर कानून, सियासतदान हमारे साथ मौजूद थे और बड़े अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे। इस मौजू के ऊपर जब भी मैं प्रोग्राम करती हूँ, जब भी कोई सेगमेंट करती हूँ, तो मैं आपको दिल से बता रही हूँ कि मैं इंतहाई अफसरदा महसूस करती हूँ और उसके बाद भी ये असर जो है वो मेरे ऊपर रहता है। लेकिन अफसोस दर अफसोस कि हमारे पास इसका कोई हल निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफिज।